वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ का और उसके अंदर उठने वाली जो आवाज़ें हैं और एक जो तकसीम जमात के अंदर नज़र आ रही है। 25 अक्टूबर को पीडीएम का क्वेटा के अंदर जब जलसा हुआ तो उसके दौरान भी नवाज़ शरीफ साहब ने रियासती अदारों के ख़िलाफ़ एक और सख्त तकरीर की। इसके बाद मीडिया में ये खबर आई कि नवाज़ लीग बलूचिस्तान के सदर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब ने इस तकरीर और बयानिए के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए पार्टी से अलहदगी का फ़ैसला कर लिया है। इस खबर के चंद रोज़ बाद ही 7 नवंबर को अब्दुल कादिर बलोच साहब के साथ जो साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने भी नवाज़ लीग से राहें जुदा करने का ऐलान किया। अगरचा मुस्लिम लीग नवाज़ ने इस मामले को एक सियासी इख्तलाफ करार दिया और इसकी वजह उन्होंने ये बताई कि सनाउल्लाह ज़हरी साहब को जो सियासी हरीफ हैं अख्तर मेंगल साहब, वो क्वेटा जलसे में मौजूद थे, ज़हरी साहब को इस वजह से दावत नहीं दी, तो इसकी वजह से ये अलहदगी जो है हुई है। मगर सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने नवाज़ लीग को ये चैलेंज किया है कि उनकी हमायत के बगैर जो जमात है वो बलूचिस्तान से एक सीट भी जीत नहीं सकती। इसके साथ साथ अब्दुल कादिर बलोच साहब ने ये इल्ज़ाम भी लगाया है कि नवाज़ शरीफ साहब ने बतौर वज़ीर आज़म बलूचिस्तान को बिल्कुल मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया और जो अब उनका बयानिया है रियासती इदारों के ख़िलाफ़ वो नाकाबिले कबूल है। ये पहला मौका नहीं है कि नवाज़ लीग के अंदर बयानिए के हवाले से जो है इख्तलाफ सामने आया है। इससे पहले भी हम ये सुनते रहे, ख़बरें आती रहीं कि शहबाज शरीफ साहब भी जो हैं वो भी इस तरह के सख्त बयानिए के ख़िलाफ़ हैं और उनकी कोशिश यही थी कि हर किसी को साथ लेके और इदारों के साथ भी कोऑपरेट करके ही आगे चलना चाहिए। मगर नवाज़ शरीफ साहब का मौक़िफ़ इससे बरअक्स था। इस सब तमाम इशू पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद सनाउल्लाह खान ज़हरी साहब, ये साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं और साबिक़ सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज़ के हैं। वेलकम टू द शो सर। जी ज़हरी साहब, सर हमसे भी तफसीलात शेयर करिएगा कि आखिर क्या वजह बनी आपके ख़याल में कि आपने इतना सख्त फ़ैसला किया और जमात ही छोड़ दी, और उसके बाद जो आपने बयान दिया आपने बहुत तनकीद भी की। क्या इसका ताल्लुक़ जो था ये नवाज़ शरीफ साहब के बयानिए से था या जो वाक़यात पेश आए बलूचिस्तान के अंदर क्वेटा के जलसे के हवाले से जिसकी बात मुस्लिम लीग नवाज़ करती है? जी मैडम, देखें, एक तो नवाज़ शरीफ का डे वन से जो बयानिया आ रहा था उसमें भी अभी भी आप देखें कि पीडीएम की जो जमायतें हैं, कल जो उनका इजलास हुआ है उसमें भी काफ़ी उन्होंने इख्तलाफ किया है इस पे, और उन्होंने कहा है कि जी इस तरह जो नवाज़ शरीफ नाम लेके जो है इदारों के बारे में बात करते हैं ये अच्छी बात नहीं है। बिलावल साहब ने भी कहा है और ऐसे सुनने में आया है कि और भी बहुत सारे पार्टीज़ ने इतराज़ किया है इस पे। माफ़ करिएगा सर, आपकी बात काट रही हूँ, बट मौलाना फजलुर रहमान साहब जब कल बात कर रहे थे सहाफ़ियों से मीटिंग के बाद तो उन्होंने कहा कोई हर्ज नहीं है इसमें। उन्होंने कहा मैं तो खुद नाम ले लूँगा और अगर कोई नाम लेना चाहता है तो ये उनकी मर्ज़ी है। वो तो नाराज़ हुए बल्कि लोगों से जिन्होंने इस हवाले से उनसे सवाल पूछा। जी, मैं बिलावल साहब की जो गिलगित में अपने कैंपेन पे गए हुए हैं, पार्टी के चेयरमैन भी है, उनकी बात कर रहा हूँ, और एक और हमारे रीजनल वो है उसकी मैं बात कर रहा हूँ। तो सुनने में यही आया है, हमने भी बिलावल साहब के जो है वो बातें सुनी हैं। बहरहाल देखिए, उनके इस बयानी के साथ जो है काफ़ी लोग जो है उन्होंने कहा है कि हम नहीं चलेंगे। लेकिन उसके बाद अब आपने एक बात कही कि मुस्लिम लीग नून ने कहा है कि सियासी इख्तलाफ हमारा अख्तर मेंगल के साथ नहीं है। अख्तर मेंगल ने ख़ुद कहा है कि हमारा कबायली दुश्मनी है उनके साथ, और हम तो आए थे हमारे बच्चों के कत्ल में उसके भाई और उसका जो है भाई का जो है ब्रादर है हैरब्यार मरी, जावेद मेंगल, ये सब उसमें इन्वॉल्व है। और उन्होंने ओन किया है बाकायदा अखबारों में। आप 2013 के जो है 16 अगस्त 17 अगस्त के अखबारात उठाकर देख ले, उसमें उन्होंने ओन किया है।
اور پھر جب پی ڈی ایم کے جلسے میں مجھے نہیں بلایا گیا، میں دبئی سے اسپیشلی پی ڈی ایم کے جلسے کے لیے آیا اور دن رات میں نے ایک کیا اور اپنے لوگوں کو، ورکروں کو کہا کہ آپ لوگ آئیں، اس کامیاب کریں اس کو، اور جتنے جھنڈے آپ کو نظر آ رہے تھے وہاں پر مسلم لیگ کے، تو وہ ہمارے اور جنرل قادر کے ایفرٹ سے نظر آ رہے تھے آپ کو۔ تو ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم وہ کریں گے، لیکن یہ ہے کہ اب نواز شریف نے ہمارے ساتھ وہ کام کیا ہے کہ بیچ چوراہے پہ لا کے جو ہے ہمیں چھوڑ دیا ہے، اور ہمارے جو قبائلی دشمن ہیں ان کو جو ہے اس نے گود میں لیا ہے۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ نواز شریف کا اپنا ہی فطرت ہے، کیونکہ اس سے پہلے اس کے ساتھ بہت سارے لوگ، جمالی فیملی ان کے ساتھ تھے، مکسی فیملی ان کے ساتھ تھے، نواب اکبر خان بگٹی سی او پی جب کمبائنڈ اپوزیشن پارٹیز انہوں نے 90 کی دہائی میں بنایا تھا تو اس وقت بھی وہ اس کے ساتھ تھے، اور وہاں پر وہ چیف منسٹر تھے، نگران۔ یہاں پر انہوں نے نواب اکبر بگٹی کے کہنے پر جو ہے وہ ہمایوں مری کو جو ہے وہ چیف منسٹر بنایا تھا، لیکن الیکشن ہونے کے بعد پھر وہ نواب اکبر بگٹی کے جو ان کے پارٹی تھے وہ نواب بگٹی کے پاس ہی گئے ہی نہیں، انہوں نے ادری سے اپنا ہی ایک کینڈیڈیٹ کھڑا کیا، تاج محمد جمالی کو۔ تو ہم تو اپوزیشن کے لوگ تھے، تو پھر ہم سب اکٹھے ہوئے اور جو ہے ہم نے اس کو چیف منسٹر بنا دیا، اور انکلوڈنگ نواز شریف کے پارٹی کے جو لوگ تھے، کیونکہ نواز شریف ہی اسی وقت لیڈ کر رہا تھا 90 کی جو یہ 90 کی بات ہے۔ تو ہر وقت نواز شریف یہی کرتے ہیں بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ، سندھ کے لوگوں کے ساتھ۔ آپ دیکھیں اونس علی شاہ کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، چودھری نثار کی قربانیاں دے کے ان کے ساتھ کیا کیا انہوں نے، ہمارے سردار ذوالفقار کھوسہ بڑے محترم آدمی ہیں، ان کے ساتھ کیا ہوا، ان کو جو ہے انہوں نے سائڈ لائن کیا۔ تو یہ ہم لوگ جو ہے، اور اس کے بعد جاوید ہاشمی صاحب کے ساتھ جو ہوا، جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے اپنی پارٹی مرج کی ہے، اس میں پاکستان نیشنل پارٹی پارلیمنٹیرین ہماری پارٹی تھی، اور ہم نے جب نواز شریف آئے ہمارے پاس جنرل قادر کے ساتھ، جنرل قادر بھی آزاد حیثیت میں اپنی سیٹ جیت کے آئے تھے جو ہے نیشنل اسمبلی کی، تو اس وقت وہ کوئی سیٹ بھی نہیں تھا ان کے پاس، تو ہم نے جو ہے ویلکم کیا اور اپنی پارٹی جو ہے مرج کی۔ جنرل قادر صاحب نے بھی وہاں پر ان کے ساتھ اعلان کیا۔ تو جب آپ اپنے پارٹی کے لوگوں کو بلوچستان، یہ جی ٹی روڈ تو نہیں ہے میڈم، یہاں پر تو کچھ ہمارے ویلیوز ہیں، یہاں پر ہمارے جو ہے کچھ روایتیں ہیں، ان روایتوں کے ہم پاسدار ہیں، ہم ان روایتوں کے بلوچستان میں ہم پاسداری کرتے ہیں۔ اور جب اپنے لوگوں کو ہی آپ اون نہیں کرو گے اور غیروں کو جو ہے اون کرو گے تو پھر ظاہر مسئلے مسائل ہوں گے، اور ان کے بیانیہ جو ہے اس بیانی کے اوپر بھی ہمیں سب کو تشویش تھی، اور ہم نے کافی ریزرویشن کی۔ جنرل صاحب نے بھی اس پہ کافی ان کو کہا کہ جی آپ اس پہ ذرا سوچیں اور ان کو کہیں میاں صاحب کو، لیکن وہ تو بالکل کچھ سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو ان کی بیٹی بھی آئی، ہم نے ان کو رسپیکٹ دی، ہم نے ان کو ایئرپورٹ پر ریسیو کیا، ہم نے سب کچھ کیا۔ حالانکہ نواز شریف کو پتا تھا، جب 30 اس کو آئے، وہ 16 اگست کو 17 اگست کو میرے بچوں کا واقعہ ہوا، میرے پاس فاتحہ کے لیے آئے، میرے علاقے خضدار میں اور میرے گاؤں آئے، تو ان کو بتایا میں نے کہ یہ لوگ جو ہے وہ ہے، اس لیے کہ ہم نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا، اس سے پہلے کیوں میرے بچوں پہ مجھ پہ کیوں حملہ نہیں ہوا، تو ہم نے پاکستان کا جھنڈا اٹھایا اور مسلم لیگ کا جھنڈا اٹھایا، اس کی وجہ سے ہوا۔ تو اس کے باوجود بھی ان کی جو ہے کیا کہہ سکتے ہیں، اب ہم جو ہے وہ اپنوں کو جو ہے اون نہیں کرتے ہیں اور دوسروں کو وہ کرتے ہیں۔ اور ہمارے بلوچستان کے معاشرے میں جہاں پر جو ہے، اور یہ بھی بات ہم نے میاں صاحب کو کی تھی جب ہم نے میں نے اپنا پارٹی مرج کیا تھا، تو ہم نے کہا تھا میاں صاحب ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، ہمارے لوگوں کو یہ ریزرویشن آپ سے ہے، ہمارے لوگ جو یہاں پر آپ کی پارٹی میں جتنے لوگ فیملیز رہے ہیں، بڑے بڑے فیملیز ہیں، انہوں نے سب نے کہا ہے کہ نواز شریف آخر میں بے وفا ہو جاتا ہے، اپنا کام نکالنے کے بعد آپ کو چھوڑ دیتا ہے، اور ہم سے کچھ نہیں مانگتے، ہم آپ سے عزت مانگتے ہیں۔ تو اب بھرے بازار اس میں چوک پہ جو ہے آپ کسی کو جو ہے بے عزت کرو گے تو پھر وہ آپ کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ بالکل صحیح۔ ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، سے واپس آئیں گے تو ہم زہری صاحب سے گفتگو جاری رکھیں گے۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू कर रहे हैं सनाउल्लाह खान ज़हरी साहब से और हम उनसे बात कर रहे हैं उनके फ़ैसले पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ को छोड़ने का। ज़हरी साहब, तो जब आप दुबई से वापस आए, कहा जा रहा है ख़ुसूसी तौर पे आप सिर्फ इस जलसे के लिए वापस आए, तो आपको किसने कहा कि जलसा हो रहा है और उसके बाद जब आप पहुँचे तो फिर आपको किसने ये कहा कि आप जलसे पे तशरीफ़ नहीं ला सकते? देखिए जी, बिल्कुल मुझे जनरल कादिर ने कन्वे किया कि पार्टी ने कहा है कि आप लोग भरपूर इसमें शिरकत करें, और मैं स्पेशली जो है मेरा तो गला भी ख़राब था और मैं अपना ट्रीटमेंट भी करवा रहा था, तो मैं स्पेशली वहाँ से आया यहाँ पर। और हमें जो है वो पार्टी की लीडरशिप की तरफ से था कि जी आप लोग भरपूर इसमें शिरकत करें, और आए तो हम जब यहाँ पर आए और कोई उन्होंने इस किस्म का कोई तासुर नहीं दिया। हम काम करते रहें, अपने लोगों को बताते रहें, हमारे लोग सारे तैयारी करके जब लोग आए वो किया तो 11th आवर पे, जैसे कल जलसा है तो अभी इस टाइम पे उन्होंने शायद खाकान अब्बासी ने फ़ोन करके बोला कि जी आप नहीं आ सकते हैं। सर, अब्बासी साहब ने खुद आपसे बात की? अब्बासी साहब ने साहब से मेरे सामने जी अच्छा। नहीं, मुझसे बात नहीं की, उन्होंने जनरल साहब से मेरे सामने बात की। मैं जनरल साहब और पार्टी के 2-3 दोस्त हमारे बैठे हुए थे, हम सब बैठे हुए थे वहाँ पर, तो मेरे सामने उन्होंने जनरल साहब से बात की और जनरल साहब ने कहा कि ये मुनासिब नहीं है, ये अच्छी बात नहीं है, ये हमारे रिवायत नहीं है, हम कैसे वो करें। उन्होंने कहा कि जी नहीं, ऊपर से जो है हमें ऑर्डर है, और अख्तर मेंगल ने कहा है कि जी वो नहीं आ सकते हैं, अगर वो आएंगे तो मैं नहीं आऊँगा, चूँकि मेरी कबायली दुश्मनी है उनके साथ। फिर अख्तर मेंगल ने खुद ऑन किया, आप लोगों ने उससे इंटरव्यू किया है, बाकी चैनल्स ने उससे वो किया है, तो उसने कहा कि मैं नहीं चाहता था कि वो आए, और उसने ऑन किया, उसने मान लिया है कि जो है वो हमारी कबायली दुश्मनी है। हम अगर ऐसे होते तो हम तो उसके साथ अपने बच्चों का कत्ल भी भूल के जो है वो उनके साथ एक स्टेज पर बैठने के लिए तैयार थे। लेकिन जब मैंने जैसे कहा कि आप अपने लोगों को जब ऑन ही नहीं करोगे तो फिर उसके बाद मैं वापस चला गया अपने घर। और जनरल साहब ने फिर आपने सर नवाज शरीफ साहब से बात करने की कोशिश की इस वाकये के बाद? जी नहीं, मैंने नहीं की। जनरल साहब चूंकि सूबाई सदर थे तो मैंने सब कुछ उन पे छोड़ दिया। मरियम नवाज उस वक्त पहुंच गई थी वहाँ पर, और मरियम नवाज से फिर शायद जनरल साहब ने बात की, फिर जुबैर साहब से उन्होंने 2-3 घंटे तक बात की कि जी ये पॉसिबल नहीं है, अगर आप इस तरह करेंगे, एक तो आपका बयानिया है, उस बयानिए के बारे में भी आप सोचें, उसके बाद दूसरी ये अमल कर रहे हैं आप, वो भी अगर कोई आपको रिजर्वेशन है आप पार्टी मीटिंग बुलाकर उस पर बात करें, किसी और के कहने पर आप अपने रीढ़ की हड्डी को जो है हथौड़ा मार के तोड़ें, ये कहाँ की अक्लमंदी है। तो इससे जाहिर होता है कि नवाज शरीफ को बलूचिस्तान में जो है वो कोई दिलचस्पी नहीं है, वो चाहता यही है कि भाई वहाँ पर मार धाड़ होता रहे, पंजाबी मरते रहें, बसों से लोगों को उतार के जो है फैसलाबाद जो है कि बसों से लोगों को उतार कर जो है मारा जाए। ये 10 साल के दौरान में नवाज शरीफ ने आज तक, हम जब से आए हैं उससे पहले जब नवाज शरीफ आए हैं, आज तक उन्होंने किसी भी जलसे में ये नहीं कहा कि बलूचिस्तान में जो कुछ हो रहा है, जहाँ लोगों को टारगेट किलिंग किया जा रहा है वो गलत है। उस पर भी हमने पार्टी मीटिंगों में काफ़ी दफ़ा बात की, लेकिन वो सुनी अनसुनी कर देते थे इन चीज़ों को। और वो जो राना सनाला टाइप के लोग या परवेज रशीद टाइप के लोग, वो उन लोगों को वहाँ के बलूचिस्तान के वारिस समझते हैं, जो लोगों को बेहद निहत्ते लोगों को जो यूरोप जा रहे होते हैं बलूचिस्तान के रास्ते, चूँकि वहाँ से जाते हैं, उनको पकड़ के गरीब लोगों को उनकी लाशें जो है पंजाब भेजें, बसों से लोगों को उतार के उनका शनाख्ती कार्ड देख के ये लाहौर का है, ये गुजरांवाला का है, ये फैसलाबाद का है, उनको मार के उनकी लाशें जो है वो उसी बस में जो है वापस भेज दें। तो वो मेरा ख्याल उन्हीं लोगों को जो है वो बलूचिस्तान का वारिस भी समझते हैं, और बलूचिस्तान का जो है जो पॉलिटिशियन जो है वो उन्हीं लोगों को ही समझते हैं। तो उस पार्टी में जी फरमाएं सर।
وہ سر کل جنرل بلوچ صاحب نے ایک انٹرویو دیا، اس میں انہوں نے کچھ ذکر کیا کہ مریم نواز صاحبہ ان سے ناراض بھی ہوئیں کسی میٹنگ کے حوالے سے، کچھ آپ کو معلوم ہے اس کا کہ جب جی وہ اس کیا میں واقعہ میں تھا بالکل جی، اس گاڑی میں میں تھا، جنرل صاحب تھے، پرویز رشید تھا، 2 لیڈیز ہماری بیٹھی ہوئی تھی، وہ ادھر بھی انہوں نے بڑی زیادتی کی جنرل صاحب سے. جنرل صاحب اس وقت ان کے صدر ہے، لیکن اس کی ایک حیثیت ہے، وہ 2 کور انہوں نے اٹینڈ کی، کمانڈ کی ہے، اور اس کے بعد وہ گورنر رہے ہیں. اس کے بعد ایج کا ان کا وہ ہے، ایج میں بھی میرا خیال نواز شریف سے وہ بڑے ہیں، تو اس طرح اپنے بڑوں کے ساتھ تو ہم بات نہیں کرتے ہیں، کسی کو بات کرنے کی اجازت بھی نہیں ہونی چاہیے. اس پہ بھی ظاہر کیا واقعہ ہوا سر، وہ ہمیں بھی بتائیں کہ بات کیا ہوئی؟ بس یہ جو کنونشن تھی جی، اس میں جو ہے خالی کرسیاں خالی تھی. انہوں نے کہا جی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی کرسیاں خالی نہیں تھی، یہ تو ہم نے میڈیا کے لیے چھوڑی ہوئی تھی، اور اس لیے وہ کیا تھا کہ ہمارے کافی ورکروں کو یہ اعتراض تھا کہ وہ آتے ہیں، سرینا میں رہتے ہیں اور سرینا سے جلسہ کر کے واپس چلے جاتے ہیں. تو جنرل صاحب نے گڈ فیتھ میں یہ ایک ہال بک کی تھی، اور پورا ہال بھرا ہوا تھا وہاں پر، شادی حال تھا، تو وہاں پر انہوں نے وہ کیے. تو بس انہوں نے کہا کہ جی نہیں، یہ میرے اس کے وہ نہیں ہے، مطابق نہیں. تو جنرل صاحب نے کہا کہ وہ وہاں پر جو ہے 500 لیڈیز تھے اور 500 جو ہے وہ مرد تھے، اور ہم نے اس لیے کیا تھا کہ آپ چائے پئیں اور لیڈیز میں سے ملیں اور ان کے جو باتیں سنیں، ان سے جو ہے پارٹی کے حوالے سے بات کریں. لیکن وہ آئے، انہوں نے بس تھوڑی سی تقریر کی اور پھر وہ جو ہے وہ نکل گئے وہاں سے. پھر ہم بھی وہاں سے ان کے ساتھ ہی نکل گئے، کیونکہ ہمارے وہ جو ہے وہ گیسٹ تھے. تو ہم نے پھر گاڑی میں لے جا کے ان کو پہنچانا، ہوٹل پہنچانا تھا. تو اس دوران میں انہوں نے باتیں کرنی شروع کر دی کہ یہ میرے منصب کے خلاف تھا جی، یہ تھا وہ تھا. پھر جنرل صاحب نے کہا کہ جی کیا اس میں خرابی تھا. تو یہ جو ایک قسم کی جو ہے بہانے بازی ہوتی ہے، یا جو کسی کو آپ برداشت نہ کرنا چاہتے ہوں تو کسی سے جو ہے بہانے بازی کر کے جو ہے. تو سر یہ بتائیں کہ جب سے شٹ اپ کال، جنرل صاحب کو شٹ اپ کال دے کے کہتے ہیں کہ آئندہ جو ہے ایسی نہیں ہونی چاہیے، ایسی چیز نہیں ہونی چاہیے. تو جنرل صاحب نے کہا جی میڈم ٹھیک ہے، آپ صحیح کہتی ہیں. سر یہ بتائیں کہ کیا جب سے آپ نے یہ فیصلہ کیا ہے، کیا مسلم لیگ نواز میں سے کسی نے آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، آپ سے کہا کہ آپ جماعت نہ چھوڑیں، کوئی آپ کو کنونس کرنے کی کوشش کی؟ نہیں جی، کسی نے نہیں کی. نہیں جی، کسی نے نہیں کی. تو سر اب آنے والے دنوں میں آپ کا لاہ عمل کیا ہوگا؟ وہ تو اپنے آپ کو خدا بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ تو بس یہی کہتے ہیں کہ زمین کے اوپر ہم ہی خدا ہیں یہاں پر، اور تو کوئی وہ نہیں ہے. اور انہوں نے بس یہی سمجھتے ہیں کہ بھئی بس یہاں پر باقی سارے لوگ جو ہے ان کے غلام بن کے رہیں، یا کچن کے جو ہے ویٹر ہیں، پلیٹیں ان کی اٹھاتے رہیں. جو لوگ ان کی پلیٹیں اٹھاتے ہیں وہ اچھے ہیں، اور جو پارٹی میں بات کریں، حق کی بات کریں، وہ سب خراب ہیں. آپ دیکھیں اپنے آپ کو، میں نے پہلے دن مثال دی کہ جو ہمارے سینئر لیڈران تھے، نواز شریف وہاں 7 سال تک موجود نہیں تھے یہاں پر. سر اب آپ آگے آنے والے دنوں میں سر آپ کا کیا فیصلہ ہوگا؟ کیونکہ بہت سی اطلاعات آ رہی ہیں کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی نے آپ سے یا جنرل صاحب سے رابطہ کیا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ آپ PPP جوائن کر لیں. جی ہم سے کافی پارٹیوں نے وہ کیا ہے، وہ ہماری وزن کو، ویٹ کو سمجھتے ہیں. ہم نے ابھی ایک سینئر باڈی کنونشن کی تھی، تو اس میں ہزاروں کی تعداد میں ہمارے لوگ آئے ہیں. اس میں سے ہم نے تو صرف یہ کہا تھا کہ جو سینئر لوگ ہیں، اور 1 دن کے اس پہ ہم نے کہا تھا ان کو. لیکن وہ آئے وہاں پر، لوگوں نے دیکھا کہ وہاں سے 4 سے 5 ہزار لوگ وہاں پر جمع تھے. تو جو بلوچستان کے نیبر جو جیسے سندھ ہے یا خیبر پختونخوا ہے، ان کو ہمارے ویٹ کا پتہ ہے. لیکن رانا ثناء اللہ جیسے لوگ، پرویز رشید جیسے لوگ، وہ تو لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ادھر سے آئے ہیں، جاتی عمرہ کا طواف کرنے والے لوگ ہیں، ان کو ہماری حیثیت کا کیا پتہ ہوگا. سر رانا ثناء اللہ صاحب سے اب لگتا ہے آپ بہت ناراض ہیں، اور پرویز رشید صاحب سے. نہیں جی، آپ نے 2 دفعے ان کا نام ناراضگی نہیں ہے، لیکن ان کی باتیں وہ ایسے کرتے ہیں جیسے جو ہے ہم ان کے جیسے پلیٹیں اٹھانے والے لوگ ہوتے ہیں.
تو یہاں بلوچستان میں کوئی کسی کی پلیٹیں اٹھانے والے نہیں لوگ ہوتے ہیں. ان کو مبارک ہو جو ان کے لیے پلیٹیں اٹھانے والے ہیں، وہ ان کو مبارک ہو. ہم نہیں کریں گے، اور اس کو ایسے ہی چلا دیں، آپ ایڈٹ نہ کریں اس کو. جی سر، بالکل یوں ہی چلائیں گے، آپ فکر نہ کریں. سر، بیانیے کے حوالے سے آپ نے ذکر تو کیا مگر آپ نے کوئی تفصیل نہیں بتائی. اب اور کون سے لوگ ہیں ایسے پاکستان مسلم لیگ نواز میں جو آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کے بیانیے سے پریشان ہیں، مگر جیسے آپ نے کہا کہ وہ گھبراتے ہیں، ڈرتے ہیں بات پریشان کرنے نہیں سے؟ ہیں، پریشان میڈم ہم پریشان نہیں ہیں. آپ چودھری نثار نے برے وقت میں نواز شریف کا ساتھ دیا. ہم برے وقت میں جب بلوچستان میں اس کے پاس کوئی پوچھنے والا نہیں تھا اس کو، ہم 10 سال اس کے ساتھ رہے ہیں. 10 سال ہم سے رہے ہیں. میں نے اپنے بچوں کی قربانی دی. میں نے ان کو 22 سیٹ بلوچستان میں فرسٹ ٹائم جو ہے آؤٹ آف 65 میں نے 22 سیٹ ان کو جتوائے. سب سے بڑی لارجسٹ پارٹی ہماری پارٹی مسلم لیگ بنی وہاں پر بلوچستان میں 2013 کے الیکشن میں. اور خود چودھری نثار صاحب نے ایڈمٹ کیا کہ ہمیں توقع ہی نہیں تھا کہ ہم اتنی سیٹیں وہاں سے لیں گے. تو اس کے باوجود آپ دیکھیں چودھری نثار صاحب ہے یا دوسرے ان کا کیا حال ہوا. اور وہ سب جو ہے نواز شریف کے اس بیانیے سے کوئی بھی ناخوش ہے. لیکن جیسے میں نے کہا کہ جو پلیٹیں اٹھانے والے لوگ ہیں وہ تو ظاہر ہے ان کو اپنی سیٹ چاہیے، ان کو جو ہے اپنے جو ہے وہ سر ووٹ چاہیے. ویری کوئکلی، معاف کریے گا، وقت کم جی. رہ گیا ہے. یہ بتائیے گا، آپ نے کیونکہ ذکر کیا جب سیٹس جیتی، تو سر جب آپ کے خلاف وہ نو کانفیڈنس موو ہوئی، حکومت گری، تب کیا ہوا تھا؟ کوئی ہیلپ نہیں ہوا جی، ہمارا کسی نے کوئی ہیلپ نہیں کیا میری. اور میں نے جو ہے شاہد خاقان عباسی سے بات کی، میاں صاحب سے میں نے بات کرنے کی کوشش کی، وہ نہیں ملے. تو شاہد خاقان عباسی نے مجھے مشورہ کیونکہ رات کو شاہد خاقانی عباسی آئے تھے وہاں پر، اور انہوں نے کہا کہ میں نے کہا آپ نے دیکھا ہے مروزی حالات. اور میاں صاحب کو میں کہتا رہا کہ آپ مولانا صاحب فضل الرحمان کے ساتھ جائیں. اور ایک اچھی بات بتاؤں، انٹرسٹ کی آپ کو یہ بات بتاؤں، یہ دونوں صاحبان کے جو ہے اختر مینگل کے تو خود دستخط ہے اس کے حمل کلمتی کے، اور مولانا صاحب کے 4 MPs کے میرے ووٹ آف نو کانفیڈنس پہ دستخط ہے. اب میرے اوپر جو ہے اختر مینگل کو اور مولانا صاحب کو وہ ترجیح دے رہے ہیں، جنہوں نے نواز شریف کی حکومت گرائی ہے. نواز شریف کی وجہ سے میری حکومت گئی ہے. مجھے کہا گیا، لوگوں نے کہا کہ جی آپ مختلف سیاسی پارٹیوں نے کہ نواز شریف کو چھوڑیں. میں نے کہا نہیں چھوڑوں گا. اس کے بعد ٹکٹ کی بات آئی، میں نے اور جنرل قادر نے ٹکٹ ان کا لیا، اس پہ ہم الیکشن لڑے. کوئی اور 2018 کے الیکشن میں کوئی ان کے ساتھ جانے کے لیے بھی تیار نہیں تھا. 2018 میں ان کا کوئی ٹکٹ لینے کے لیے بھی تیار نہیں تھا. تو ہم الیکشن لڑے، اور کن حالات میں ہم الیکشن لڑے. جنرل صاحب کے ساتھ تو زیادتی ہوئی یہ کہ ان کا حلقہ بھی توڑ دیا گیا. بالکل صحیح. ہم بہت بہت شکریہ سر نواب صاحب، آپ کا بہت بہت. آپ نے ہم سے گفتگو کی، ہمیں بہت وقت دیا. ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اپنی سیاسی صورتحال کی، اور اسی حوالے سے جو خواتین کے اوپر میل پولیٹیشنز کی طرف سے اٹیکس آتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے پاکستانی سیاست کے اندر خواتین کو نشانہ بنانے کی جو روایت ہے، اور خاص طور پہ جو مرد سیاستدان ہیں وہ بار بار خواتین سیاستدانوں کے اوپر جب تنقید کرتے ہیں تو ان کی جو ظاہری شخصیت ہے اس کے حوالے سے تنقید کرتے ہیں یا مذاق اڑاتے ہیں. جو ریسنٹ واقعہ اس حوالے سے وہ گنڈا پور صاحب کا ہے، جنہوں نے مریم نواز صاحبہ کے اوپر اس طرح کے کچھ فقرے ایک جلسے کے اندر کہے. مگر یہ پہلا واقعہ نہیں ہے. اس سے پہلے نیشنل اسمبلی کے اندر سابق وفاقی وزیر خواجہ آصف صاحب، جو موجودہ وزیر شیریں مزاری صاحبہ ہیں، ان کے بارے میں 1 سے زیادہ دفعے اس طرح کی گفتگو کر چکے ہیں. اسی طرح نواز لیگ کے رہنما طلال چودھری صاحب جو ہیں، انہوں نے بھی پنجاب کی معاون خصوصی فردوس عاشق اوان کے بارے میں قابل اعتراض ریمارکس جو ہیں وہ پاس کیے ہیں. کئی دفعے جو میل سیاستدانوں کے اوپر تنقید کرنے کے لیے بھی ان کے جو گھر کی خواتین ہیں
उनके हवाले से बात की जाती है। इस सारे इशू के ऊपर, इस सेक्सिज्म पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं समर मिनिल्ला साहिबा, ये एक्टिविस्ट है, डॉक्यूमेंट्री मेकर है, और फरीदा शहीद साहिबा, ये भी एक एक्टिविस्ट हैं और सीनियर मेंबर है वुमेन्स एक्शन फोरम की। वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। फरीदा साहिबा, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। वाक़या आपने भी इसके बारे में बहुत बहस देखी होगी। जब से आई थिंक शायद हमने होश संभाला है, हम इस किस्म की गुफ्तगू सुन रहे हैं। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नुसरत भुट्टो साहिबा से शुरू हुई थी, आज तक हो रही है। क्या वजह है कि हम अभी तक इस रिवायत को ख़त्म नहीं कर पाए? देखिए, ये बात ही अफसोसनाक बात है कि हमारे सियासतदान जो हैं, जो नुमाइंदगी हमारी कर रहे हैं, जिनको लोग मुंतखब करके वहाँ बिठाते हैं, वो भी इस तरह की वाहियात बातें करते हैं। वैसे तो पूरे पाकिस्तान में इस तरह से होता है। आप किसी भी जगह जाएं तो बजाय इसके कि वो जो खातून है उसकी कैपेसिटी, उसकी कैपेबिलिटीज़ पे बात हुई हो, वो यहाँ से खिसक के कि कपड़े क्या पहनी थी, लिबास क्या था, शक्ल क्या था। ये कोई कहता है कि कितने मर्द पॉलिटिशियंस ने बाल सियाह किए हुए हैं या कौन सी रोलेक्स की घड़ी पहनी हुई है। दिस इज़ ऑल a very sexist attitude कि जहाँ पर आप समझते हैं कि क्योंकि औरतें, मुझे लगता है इनको डर लग रहा है कि ये ख़वातीन जो हैं वो अपना किरदार पूरी तरह से कर रही हैं। कोई बजाय इसके कि उनकी बात, उनके मुतालबे, उनके एनालिसिस पे बात करें, आप उनकी शख्सियत या उनके जो लिबास पहने हुए हैं या शक्ल पे चले जाते हैं। ये तो बहुत ही अफसोसनाक बात है। ख़ास तौर से कि दूसरी तरफ जो यही डिस्कोर्स का है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक दिन पहले कहा था कि जी हम एहतराम करते हैं, हम अपनी ख़वातीन का एहतराम करते हैं, इसलिए हम ये नहीं कर रहे, वो नहीं कर रहे। ये तो दुगलापन है ना। आप सियासत में जो ख़वातीन हैं, वो बहुत पहले, कई दहाई पहले कहती थी कि सियासत में आना ख़वातीन के लिए बड़ा मुश्किल है, ख़ास तौर से जो आपके मकामी लोकल गवर्नमेंट लेवल है कि वहाँ पर इतना गंद है कि औरतें आती नहीं हैं। सो ये बहुत मुझे अफसोसनाक एक वो लगता है सूरत हाल। लेकिन ये है कि कम से कम ख्वाजा आसिफ ने अपोलोजाइज किया। यहाँ पर तो किसी ने उनके अपनी पार्टी से किसी ने उन पे तनकीद तक नहीं की है। फरीदा साहिबा, शीरी मज़ारी साहिबा अभी भी शिकायत करती हैं कि ख्वाजा आसिफ साहब ने कभी माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने स्पीकर को एक ख़त लिख के कहा था। शीरी मज़ारी साहिबा से कभी डायरेक्टली माफ़ी नहीं मांगी। आई एम जस्ट पुटिंग इट ऑन द रिकॉर्ड क्योंकि आज भी उन्होंने इस हवाले से यू आर एब्सोल्युटली राइट, बिकॉज़ देन ही शुड एब्सोल्युटली पुट इट ऑन द, ही शुड से इट पब्लिकली, नॉट जस्ट कि वो उनको ख़त लिखें, उनको तो अपोलोजाइज करें, लेकिन एक पब्लिक अपॉलॉजी होनी चाहिए जिसमें वी क्रिटिसाइज के इस तरह की बिहेवियर नाकाबिले बर्दाश्त है, नहीं होना चाहिए। असेंबली में बैठ के, असेंबली से बाहर, दिस इज़ अनएक्सेप्टेबल बिहेवियर, एंड इफ ही हैजंट देन ही ऑट टू अपोलोजाइज। जी समर साहिबा, ये जो फरीदा साहिबा ने बात की कि हमेशा जब भी गुफ्तगू होती है तो ख़वातीन की ज़ाहिरी शख्सियत पे, क्या कपड़े पहने होते, क्या नहीं पहने होते, अच्छे पहने होते हैं तो तनकीद, बुरे पहने हो या मतलब कि इतना अगर एफर्ट ना किया हो स्टाइलिश दिखने के लिए तब भी तनकीद। there is just, it seems as if कोई ऐसी there's no winning in this. would you agree with that? क्योंकि इशू यही है कि काफ़ी नहीं है कि आप जो बात कर रहे हो या जो काम कर रहे हो उसके ऊपर कोई भी जो है फोकस नहीं रखता। फोकस जो है वो ज़ाहिरी अपीयरेंस पर ही होता है। बिल्कुल आरफा, मैं फरीदा साहिबा के साथ अग्री करती हूँ इन सब बातों में। ये जो मिसोजिनी है, ये जो औरत से नफरत है, इसमें मुझे यही लगता है कि एक डर है कि कहीं जो औरतें हैं, स्पेशली जब वो बोलने लग पड़ती हैं पॉलिटिक्स में भी, जो कि स्मार्ट ख़वातीन हैं, वो थ्रेटन्ड फील करते हैं जनरली हमारी सोसाइटी में इस तरह के औरतों के एग्जिस्टेंस से। मतलब हम वो सोसाइटी है जहाँ के हम ये बहुत फख्र से कहते हैं कि हम तो औरत की इज्जत करते हैं, लेकिन ये इज्जत सिर्फ तब तक महदूद है जब तक वो औरत एक बहन, एक माँ, एक बीवी और एक बेटी है। जिस दिन ये औरत जब आवाज उठाएगी, अपने जहन को इस्तेमाल करेगी, अपना ओपिनियन शेयर करेगी,
तो हम एकदम से हम अनकंफर्टेबल हो जाते हैं। तो सबसे पहले तो मेरे ख्याल से जो दुख की बात है वो ये है कि जो ये कमेंट है, मतलब कि आप किसी के अपीयरेंस पे बात कर रहे हैं, ये वाली बातें हम मर्द पॉलिटिशियंस पे तो कभी नहीं करते। जैसे अभी फरीदा साहिबा ने कहा कि अगर कोई मर्द अपने बाल स्याह कर रहा है तो वो उसका किसी से क्या ताल्लुक है। मतलब हमारा लेवल इतना गिर गया है पॉलिटिक्स का कि हम जातियात पे आ गए हैं। हम जब औरतों को इस तरह से टारगेट करते हैं तो प्लीज, जब लोग भी सुन रहे होते हैं और वो भी इंजॉय कर रहे होते हैं, वो भी जब हंस रहे होते हैं, वो ये रियलाइज करें कि ये गाली, ये मिसोजिनी, ये सेक्सिस्ट रिमार्क्स इस मुल्क की सब औरतों की तरफ हुए हैं। और जब हम हंसते हैं, हम अपने ऊपर हंस रहे हैं। तो ये पूरी सोसाइटी मेरे ख्याल से सबसे पहले तो ये देखे कि आपके मुल्क में हम इन चीजों की इजाजत क्यों दे रहे हैं और क्यों कोई पॉलिटिकल पार्टी कंडेम नहीं करती। क्यों लोगों को इतना मुश्किल लगता है माफी मांगना। माफी सिर्फ जैसे इन्होंने बात की शीरीन मजारी साहिबा से नहीं मांगनी, पूरी पाकिस्तान की औरतों से मांगनी है। क्योंकि आप एक जेंडर, एक औरत की जात को बुरा कह रहे हैं, गाली दे रहे हैं, आप अगली जनरेशन को डरा रहे हैं कि कोई पॉलिटिक्स में ना आए। लेकिन मैं इन सब औरतों को सलाम पेश करती हूँ जो कि पॉलिटिक्स में हैं, हर पार्टी की खातून, और जिस हिम्मत से बिल्कुल सही समर साहिबा। यहाँ हमें एक ब्रेक लेना है नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक ब्रेक को। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम अपने दो मेहमानों के साथ गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। हम गुफ्तगू करें समर मिनल्ला साहिबा से और फरीदा शहीद साहिबा से, और हम बात कर रहे हैं जो हमारी सियासत के अंदर ख़वातीन के ऊपर जिस किस्म के अटैक्स किए जाते हैं। फरीदा साहिबा, अमेरिका के अंदर इलेक्शन हुआ, वहाँ भी आजकल ये गुफ्तगू हो रही है कि जो बाइडन साहब ने वही इलेक्शन जीता जो हिलरी क्लिंटन ने हारा, और उसकी एक वजह जो थी वो उनकी उनका जेंडर था। पाकिस्तान के अंदर शायद इलेक्शंस के हवाले से तो इतना मसला नहीं होता, मगर ख़वातीन की वैसे जिस तरह की हम गुफ्तगू कर रहे हैं पॉलिटिकल, उसके ऊपर बहुत बात होती है। ये ज़रा जो तजाद है इसके ऊपर रोशनी डालिएगा कि हम इलेक्ट तो कर लेते हैं मगर जितनी ज़िल्लत ख़वातीन को यहाँ बर्दाश्त करनी पड़ती है सियासत में, शायद बाहर नहीं होती। बिल्कुल आपने सही कहा। यहाँ पर एक तरफ से हम इलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि बेनज़ीर भुट्टो को पाकिस्तानी कौम ने इलेक्ट करके मुंतखब करके वहाँ भेजा था एज द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर जो पूरे मुस्लिम मुल्कों में है। वो एक तरफ हम करते हैं, और जब ख़वातीन आ जाती हैं और सामने आती हैं और हमारे कैंप में नहीं होती हैं, अपोजिशन में होती हैं, उनकी ज़िल्लत करते हैं। लेकिन मेरा ख्याल में देखें, जो आपके एक माशरे में है, आपके जो सियासतदान हैं वो लीडर्स होते हैं, अपने कौम के, अपने लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हैं, तो उन पे ज़्यादा फ़र्ज होता है कि इस तरह की बातें नहीं करें, क्योंकि वो सबक सिखा रहे हैं हर आम आदमी को कि हर आम ख़वातीन को, हर लड़की को चुप रहना, हर ख़वातीन को दबक जाना, और क्योंकि ये गंद जो है वो आपको सामना करना होगा तो आप पीछे ही हट जाएं। ये मेरे ख्याल में हमारे लीडर्स को समझना चाहिए कि लीडर बनने का ये मतलब है कि उन पर ज़्यादा जिम्मेदारी आयद होती है कि इस तरह की फजूल हरकतें और फजूल बातें ना करें, ताकि आपका मुल्क जो है एक जमहूरी मुल्क बन सकता है, माशरा हो सकता है जिसमें गुफ्तो शनीद हो, जिसमें आगे आप डिबेट करें, लेकिन इस तरह की हरकतें ना हों। बिल्कुल सही। समर साहिबा, द सेम क्वेश्चन टू यू, किस तरह हम अपनी सियासी जमातों को कन्विंस करें कि वो इस तरह के जब बयानात उनकी जमात के अंदर से आते हैं तो वो इनको ना डोंट लेट देम गेट अवे विद दिस। देखिए, अभी ये चार्टर ऑफ डिमांड्स खवातीन ने, कोई 2000 से ज्यादा खवातीन और सोसाइटी के लोगों ने साइन किया। पहले तो उसको गौर से देखें, उस पे अमल किया जाए, और जब तक जो टॉप हमारी लीडरशिप है वो अगर इस तरह के बयानात देगी कि वो नानी है, मतलब रिश्तों को हम पामाल कर रहे हैं, मेरे ख्याल से जब तक पब्लिक अपॉलॉजी हर पार्टी
कोई पार्टी नहीं है जिसने मिसोजिनी नहीं दिखाई। हर एक को पब्लिक अपॉलॉजी देनी होगी, क्योंकि आप ये एक फर्द के साथ नहीं कर रहे, आप इस पाकिस्तान की हर औरत को इस तरह नीचा दिखा रहे हैं जब आप इस तरह की जबान इस्तेमाल करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हम दो मेहमानों का, उन्होंने हमसे गुफ्तगू की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।